सलाम पाकिस्तान 24 न्यूज़ के साथ मैं हूं महानूर अली खान। मैं हूं ज़शान बशीर। हेडलाइंस अब जान चुके, खबरों की तफसीलात की जानिब बढ़ते हैं और सबसे पहले कराची से आपको खबर देंगे, जहां बिजली बंदिश के खिलाफ कल से जारी एहतजाज आज मारामारी में बदल गया। माड़ीपुर रोड सारा दिन मैदान जंग बना रहा। पुलिस और मुजाहरीन में आंख मचोली जारी रही। मुजाहरे में शरीक खातून अस्पताल मुंतकिली के दौरान दम तोड़ गई। सड़क बंद होने से गाड़ियों की कतारें लग गईं। और कराची वालों के लिए अच्छी खबर यह है कि वफाकी काबीना ने बिजली महंगी करने की समरी मौखर कर दी है कि इलेक्ट्रिक ने सार्फिन के लिए बिजली 57 पैसे महंगी करने की समरी काबीना में पेश की थी, जिसे वफाकी काबीना ने मुस्तरद कर दिया है। बिजली रवा माली साल की पहली सेमाही एडजस्टमेंट की मद में महंगी करने की तजवीज़ दी गई थी। कराची वालों से इजाफी वसूली 3 माह के लिए की जाना थी। ECC ने भी बिजली महंगी करने की मंजूरी दे रखी थी, मगर वफाकी काबीना ने समरी मुस्तरद कर दी है। ज़मानत देता हूँ, सुपर टैक्स का पैसा ज़ाया नहीं होगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का कहना है कि हमारी असल मंजिल खुद इन्हिसारी है, इसके बगैर कोई कौम आज़ादाना फैसले नहीं कर सकती। कहा रेकोडिक में अरबों रुपए का खजाना दफन है। ये रिपोर्ट देखिए। वज़ारत मनसूबाबंदी के ज़ेर इंतजाम इस्लामाबाद में टर्न अराउंड पाकिस्तान कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा, सुपर टैक्स को अक्सरियत ने कबूल किया है, इससे 230 अरब रुपए आएंगे। जमानत देता हूँ कि सुपर टैक्स का पैसा जाया नहीं होगा। ये कॉन्फ्रेंस हमें ये बताएं कि सुर्ख फीते को किस तरह ख़त्म करना है, जिसको मैं इंशाअल्लाह 1 माह के अंदर ख़त्म करना चाहता हूँ। परमिट राज को किस तरह ख़त्म करना है और NOC राज को किस तरह ख़त्म करना है। ये जो दफ्तरों के चक्कर अब जनाब जा रहे हैं मिनिस्ट्री ऑफ पावर में, अब जा रहे हैं जनाब मिनिस्ट्री ऑफ इंडस्ट्रीज़ में, अब जा रहे हैं फाइनेंस में, अब जा रहे हैं, अब फिर सिफारिश करवा रहे हैं फ़लाँ हज़रत की, फ़लाँ एक्सपर्ट की, फ़लाँ, ये चक्कर ख़त्म होना चाहिए। शहबाज शरीफ का कहना था कि हमारी असल मंजिल खुद इन्हिसारी है, पाकिस्तान में किसी चीज़ की कोई कमी नहीं, रेकोडिक में अरबों रुपए का खजाना दफन है। कौम को, मिनहसल कौम, उठना होगा अपनी ज़ाती पसंद और नापसंद से। इख्तिलाफात को खुदा के लिए अपनी नस्लों के आगे शर्मिंदा होने से बचने के लिए अपनी ज़ाती पसंद नापसंद से बालातर होना होगा और मुल्क की तकदीर को बदलने के लिए चंद फैसले ऐसे करने होंगे जिनको मुद्दों तक कोई हुकूमत आए जाए उसमें तब्दीली ना कर सके, मां सवाए मुल्क की मजीद बेहतरी, तरक्की और खुशहाली के लिए। वज़ीर खजाना मिफ्ता इस्माइल ने कॉन्फ्रेंस से खिताब में कहा, हुकूमत ने जो मुश्किल फैसले लेने थे वो ले चुकी, जल्द कौम को अच्छी खबर दूंगा और पाकिस्तान को जल्द खुद इन्हिसारी की तरफ ले जाएंगे। मैंने कभी भी डरा नहीं हूँ, मैं हर जगह जाके बोला है कि जो भी मुश्किल फैसले करने वो किए हैं और अल्लाह की मेहरबानी से वज़ीर आज़म की क़यादत में और इस कोलिशन हुकूमत की क़यादत ने मेरा भरपूर सपोर्ट किया है। तो मैं वज़ीर आज़म साहब को इस बात पे मुबारकबाद देता हूँ कि अल्लाह की मेहरबानी से आज उस जर्नी की तरफ हमने पहला कदम बढ़ा लिया है और हम इंशाअल्लाह ताला पाकिस्तान को जल्द, एहसन भाई ने बात की है विजन 2025 की और टर्न अराउंड की, कि जल्द पाकिस्तान को, डॉक्टर साहब जिस तरह फरमा रहे थे, पाकिस्तान को सेल्फ रिलायंस की तरफ न सिर्फ लेके जाएंगे बल्कि सेल्फ रिलायंस कर लेंगे। एहसन इकबाल ने यह भी कहा कि नौजवान को आगे बढ़ने के मौके फराहम करना होंगे। मुल्क में सयाहती फरोग के लिए इक़दाम कर रहे हैं। मुल्की मईशत के लिए एक और मुश्किल। अप्रैल के मुकाबले मई में करंट अकाउंट खसारे में 131% नुमाया इजाफा हुआ। करंट अकाउंट खसारा 1 अरब 42 करोड़ डॉलर से तजावुज़ कर गया। कराची से अशरफ खान की रिपोर्ट देखिए। स्टेट बैंक रिपोर्ट के मुताबिक अप्रैल 2022 के मुकाबले मई 2022 में करंट अकाउंट खसारे में 131% का इजाफा रिकॉर्ड किया गया। अप्रैल के मुकाबले मई में करंट अकाउंट खसारा 80 करोड़ 70 लाख डॉलर इजाफे से 1 अरब 42 करोड़ 50 लाख डॉलर की सतह पर जा पहुंचा। रिपोर्ट के मुताबिक अप्रैल 2022 में करंट अकाउंट खसारा 61 करोड़ 80 लाख डॉलर था। स्टेट बैंक का कहना है कि अप्रैल 2022 के मुकाबले में मई 2022 में दरामदात में कमी हुई। साथ ही मई 2022 में ईद की तातीलात की वजह से बरामदात और तरसीलात ज़र में कमी देखी गई। रिपोर्ट के मुताबिक अप्रैल के मुकाबले मई में तरसीलात ज़र 25% कमी से 2 अरब 30 करोड़ डॉलर रहीं। अप्रैल के मुकाबले मई में दरामदात 7% कमी से 6 अरब 60 करोड़ डॉलर रहीं। अप्रैल के मुकाबले मई में बरामदात 21% कमी से 3 अरब डॉलर रहीं। रवा मई साल के 11 माह में करंट अकाउंट खसारे में 14 अरब 1 करोड़ 60 लाख डॉलर का इजाफा रिकॉर्ड किया गया। करंट अकाउंट खसारा गुज़िश्ता माली साल इसी मुद्दत के 1 अरब 18 करोड़ 30 लाख डॉलर से बढ़कर 15 अरब 20 करोड़ डॉलर की सतह तक जा पहुँचे हैं।
ملک کی تاریخ میں ایف پی آر کی ٹیکس وصولی پہلی بار 6,000 ارب روپے تک پہنچ گئی۔ موجودہ مالی سال کے لیے مقرر کردہ ابتدائی ہدف 5,829 ارب روپے تھا۔ ایف پی آر 6,100 ارب کے ٹیکس محصولات کا ہدف حاصل کرنے کے لیے پرعزم ہے۔ ملک کی تاریخ میں ایف پی آر کی ٹیکس وصولی پہلی بار 6,000 ارب روپے تک جا پہنچی ہے۔ ایف پی آر 6,100 ارب کے ٹیکس محصولات کے ہدف کو حاصل کرنے کے لیے پرعزم ہے۔ سندھ ہائی کورٹ میں 7 نئے ایڈیشنل ججز کی تقرری سے متعلق جوڈیشل کمیشن اجلاس ختم ہو گیا۔ سندھ ہائی کورٹ میں 7 ایڈیشنل ججز کی تقرری کا معاملہ مؤخر کر دیا گیا۔ اجلاس میں فیصلہ کیا گیا کہ جوڈیشل کمیشن رولز میں ترمیم سے متعلق کمیٹی اجلاس جلد بلایا جائے گا۔ جوڈیشل کمیشن رولز میں ترمیم کے بعد دوبارہ اجلاس ہوگا۔ امجد علی بھائیوں، سعد قریشی اور راشد سولنگی کو ایڈیشنل جج لگانے پر غور کیا گیا۔ خادم سومرو، عبدالرحمان، خرم اور ارباب کے ناموں پر بھی غور کیا گیا۔ اجلاس کی صدارت چیف جسٹس آف پاکستان عمر عطا بندیال نے بذریعہ ویڈیو لنک کی۔ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ بھی بیرون ملک ہونے کے باعث ویڈیو لنک کے ذریعے اجلاس میں شریک ہوئے۔ اور صوبائی وزیر ملک احمد خان پی ٹی آئی پر برس پڑے، کہتے ہیں گزشتہ حکومت اکانومی کو زمین بوس کر گئی، بیڈ گورننس اور مہنگائی گزشتہ حکومت کے تحفے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ تحریک انصاف نے اداروں کے خلاف پروپیگنڈا مہم شروع کی۔ اس وقت ایک بڑی انفلیشن ہے، کوئی شک نہیں ہے، مہنگائی ہے، کوئی شک نہیں ہے، پیٹرول کی پرائسز بڑھی ہیں، اس میں پبلک کا ایک ریئیکشن بھی ہو سکتا ہے، یہ بھی سامنے تھا۔ یہ ساری صورتحال کے ہوتے ہوئے ہم نے اپنی جو کنٹیسٹنگ کینڈیڈیٹس تھے، ان کی ٹیمز تھیں جہاں پہ اپنی پوری پارٹی کی موبلائزیشن تھی، ان سے کہا کہ آپ اپنی حد الوسع اور بھرپور کوشش کریں، اپنا بھرپور انداز میں الیکشن لڑیں اور ایکسپلین کریں جا کے کہ پچھلے 3.5 سال میں جو تحریک انصاف کی حکومت تھی، اس کی مس گورننس، اس کی اکنامک پالیسیز، معیشت کی تباہ حالی، غربت میں اضافہ، یہ تمام چیزیں اس کی پیش کردہ ہیں اور پیدا کردہ ہیں۔ اور اگر اس صورتحال میں یہ بائی الیکشنز آئے ہیں اور جب ہماری گورنمنٹ کو آئے ابھی 2 ماہ کی قلیل مدت ہے اور اس قلیل مدت کے اندر ہمیں وہ سارے کریکٹیو میجرز کرنے پڑ رہے ہیں جس کی وجہ سے معیشت کا اتنا برا حال ہوا ہے، جس میں انہوں نے اکانومی کو بالکل زمین بوس کر دیا تھا، جو ان کی غلط معاشی پالیسیوں کا نتیجہ تھا۔ تحریک انصاف نے ایک نئی پالیسی ڈیزائن کی۔ پہلے کہیں کہ گورنمنٹ کو ڈسلوج کرنے میں ادارے، اور ایک ملیشیس کیمپین انہوں نے سٹارٹ کی اداروں کے خلاف، ادارے کے سربراہ کے خلاف۔ جب یہ کورٹ سے فیصلے آتے تھے تو ان کے توپوں کا رخ جو ہے وہ عدالتوں کی طرف ہو جاتا تھا، اور یہ الزامات لگانے لگ پڑتے تھے کہ یہ عدالتیں جو ہیں یہ ملی ہوئی ہیں، پھر کہ بیرونی سازش ہے۔ تو کیا وہ بیرونی سازش کا الزام جس عدالت سے فیصلہ آیا اس عدالت کے خلاف بھی لگاتے تھے؟ صوبائی وزیر داخلہ عطا اللہ تاڑڑ کا کہنا ہے پی ٹی آئی ضمنی انتخابات میں یقینی شکست دے کر بکلاہٹ کا شکار ہے۔ بیشتر حلقوں میں مسلم لیگ نون کو واضح برتری حاصل ہے۔ پی ٹی آئی کو کئی حلقوں میں امیدوار تک میسر نہیں، جو ان کی شکست کا ثبوت ہے۔ پنجاب بھر میں ضمنی انتخابات میں اپنی یقینی شکست کو دیکھتے ہوئے کل تحریک انصاف کے کچھ رہنماؤں نے اداروں پر الزامات لگانے کی کوشش کی۔ 20 حلقوں کے اندر چند حلقے ایسے ہیں جہاں پر کوئی مقابلہ ہے، باقی اللہ تعالیٰ کے فضل سے اکثریت حلقوں کی ایسی ہے جہاں پہ مسلم لیگ نون کو واضح برتری حاصل ہے۔ مسلم لیگ نون کے پکے کھڑے آن گراؤنڈ موجود ہیں۔ اب کئی جگہ پہ تحریک انصاف کو امیدوار ہی میسر نہیں آئے۔ اب اس میں کسی کا کیا قصور ہے؟ سستی شہرت کے لیے اداروں کو بلیک میل کرنا اور کہنا کہ ہماری مدد کرو اور اداروں کو سیاست میں گھسیٹنا، میں اس کی پرزور مذمت کرتا ہوں۔ اگر آپ چاہیں گے کہ اس طرح بلیک میل کر کے تو آپ اپنی منمانی کریں، اس کی آپ کو اجازت نہیں دی جائے گی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب حمزہ شہباز نے پنجاب کے سرکاری ہسپتالوں میں ڈاکٹرز اور پیرامیڈیکل سٹاف کی کمی کا نوٹس لے لیا۔ محکمہ صحت کے حکام کو 85 دن میں روڈ میپ بنانے کی ہدایت کر دی۔ پنجاب کے 85 تحصیل ہیڈ کوارٹرز ہسپتالوں کو بہتر بنانے کے پلان کی منظوری دے دی۔ لاہور میں اجلاس کے دوران حمزہ شہباز کا کہنا تھا خود ہسپتالوں کے دورے کیے، صفائی کے انتظامات تسلی بخش نہیں تھے۔ کہا 6 سے 8 ماہ میں تمام او پی ڈیز بہتر بنائی جائیں، پروگرام پر پیش رفت کی نگرانی خود کریں گے۔ سابق وزیر خزانہ اسحاق ڈار کا کہنا ہے کہ اگلے ماہ پاکستان واپسی کی تیاری کر رہا ہوں۔ آپ کو بتائیں کہ سابق وزیر خزانہ اسحاق ڈار کی جانب سے کہا گیا ہے کہ اگلے ماہ
पाकिस्तान वापसी की तैयारी कर रहा हूँ। वाज़ेह रहे कि मुल्की मईशत की सूरत हाल पर इसहाक डार की वापसी का मुतालबा किया जा रहा था, और अब ये खबर आई है कि साबिक वज़ीर ख़जाना इसहाक डार का ये कहना है कि अगले माह पाकिस्तान वापसी की तैयारी कर रहे हैं। BBC से गुफ्तगू करते हुए साबिक वज़ीर ख़जाना इसहाक डार का ये कहना था कि वो अगले माह पाकिस्तान वापस जाएंगे और सेनेटर का हल्फ उठाएंगे। वाज़ेह रहे कि पाकिस्तानी मईशत की सूरत हाल के पेश नज़र ये मुतालबा किया जा रहा था कि इसहाक डार को वतन वापस आना चाहिए।